اللہ ताला किसी भी कौम पर बिला वजह या फौरन अजाब नहीं भेजता, लेकिन अजाब भेजने के लिए अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में चंद असूल बयान फरमाए। सबसे पहले अल्लाह उस कौम में अपना नबी या रसूल भेजता है ताकि लोग जान ले कि हक क्या है। उसके बाद अल्लाह उस कौम को वक्त देता है, नेमतों से नवाजता है, रिस्क देता है ताकि वो अल्लाह की नेमतों को समझें और शुक्र अदा करें। लेकिन जब लोग गफलत में पड़े रहें तो अल्लाह उन्हें छोटी आजमाइश और तकलीफ में मुब्तला कर देता है ताकि वो आजिज़ी इख्तियार करें और उनके दिल नरम हो जाएं। लेकिन अगर लोग जानबूझकर अल्लाह के हुक्म को तोड़ें, जुल्म और बुराई को आम करें तो ये खतरे की अलामत है। और अगर वो तौबा और इस्तगफार कर लें तो अल्लाह अजाब नहीं भेजता। लेकिन जब अल्लाह के समझाने, मोहलत देने और तंबीह करने के बावजूद लोग गुनाहों और अल्लाह की नाफरमानियों पर इसरार करें तो फिर अजाब इलाही अल्लाह का आखिरी फैसला होता है। लेकिन तौबा का दरवाजा फिर भी आखिरी लम्हे तक खुला रहता है। इसी असूल के तहत उम्मत मोहम्मदी से पहले अल्लाह ने बहुत सी कौमों को उनके गुनाहों और नाफरमानियों की सजा अजाब इलाही की सूरत में दी। मसलन कौम आद, कौम समूद, कौम नूह, कौम लूत, फिरऔन और मुख्तलिफ कौमों को अजाब देने के वाकयात कुरान मजीद में बयान किए गए हैं। इनमें से एक वाकया असहाबे सब्त के नाम से मज़कूर है, जो आज से तकरीबन 3000 साल पहले फलस्तीन के शहर एलात में पेश आया और ये शहर बहीरा अहमर के शुमाली किनारे पर वाक़ था। कदीम जमाने में एलात तिजारती रास्तों का अहम मरकज था। कुछ मुफस्सरीन का ख्याल है कि ये कौम उर्दन के शहर उकबा में कयाम पजीर थी, जो बहीरा अहमर के किनारे वाक़ था। इन दोनों इलाकों यानी इसराइल के एलात और उर्दन के उकबा के दरमियान तकरीबन 5 किलोमीटर का फासला है। ज्यादातर मुफस्सरीन असहाब सब्त की बस्ती एलात को करार देते हैं। ये इलाका बहीरा अहमर के किनारे होने की वजह से मछली के शिकार और तिजारत के लिए बहुत मशहूर था। यहाँ से बहरी रास्ते मिस्र, सऊदी अरब और मशरकी अफ्रीकी ममालिक तक जाते थे। एलात में बनी इसराइल के कुछ कबाइल भी आबाद थे, जो मिस्र, मदियन और दूसरे इलाकों से हिजरत करके आए थे। इस इलाके में आज भी कुछ कदीम खंडरात और आसार हैं जो इस बस्ती की तस्दीक करते हैं। असहाबे सब्त का वाकया किस दौर से ताल्लुक रखता है, इसके बारे में मुफस्सरीन में इख्तलाफ पाया जाता है। 7वीं सदी के अल्लामा कुर्तुबी कहते हैं कि ये वाकया हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम के साथ पेश आया। कुछ मुफस्सरीन का ख्याल है कि ये वाकया हजरत मूसा और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दरमियानी जमाने में किसी ऐसे वक्त में पेश आया जब उस बस्ती में कोई नबी मौजूद न थे और अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकिर का फरीजा वहाँ के उलमाए हक के जिम्मे था। इसलिए कुरान हकीम ने सिर्फ उनका जिक्र किया है, किसी नबी या पैगंबर का जिक्र नहीं किया। असहाबे सब्त का ताल्लुक बनी इसराइल यानी यहूद से था। बनी इसराइल हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब था और आपके औलाद और पैरोकार बनी इसराइल कहलाए जाते थे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत में जुमा का दिन इबादत इलाही के लिए मुकर्रर कर रखा था, लेकिन बनी इसराइल ने हस्ब आदत अपने नबी से इख्तिलाफ किया और कहा कि जुमा की बजाय हफ्ते के दिन को मुकर्रर कर दिया जाए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें समझाया और इस मुतालबे से बाज आने के लिए कहा, मगर उनका यही इसरार रहा। आखिरकार अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को बजरिया वही इत्तला दी कि अल्लाह ने उनके लिए हफ्ते के दिन को मुकर्रर कर दिया है, वो इस दिन की हुर्मत का ख्याल रखें। इस दिन उनके लिए तमाम दुनियावी काम मना कर दिए गए और हमने उनसे कहा कि हफ्ते के दिन की खिलाफ वर्जी न करना, और वो इस दिन खरीदो फरोख्त, ज़राअत व तिजारत और शिकार नहीं करेंगे और ये पूरा दिन इबादत इलाही के लिए खास करेंगे। ये मूसा अलैहिस्सलाम ने सब्त के बारे में अपनी इसराइल से पुख्ता अहद लिया कि वो इसकी हुर्मत का ख्याल रखेंगे और इबादत इलाही के अलावा कोई दुनियावी काम नहीं करेंगे जो अल्लाह ने उन पर हराम किए हैं। अगर बनी इसराइल जुमा को कबूल कर लेते तो उसे इतने सख्त अहकामात ना दिए जाते। इसके बाद जब नसारा आए तो उन्होंने सब्त के मामले में इख्तलाफ करके इतवार का दिन अपने लिए खास कर लिया। तवील मुद्दत तक बनी इसराइल अपने अहद पर कायम रहे और हफ्ते के दिन की हुर्मत का ख्याल रखते रहे और जिन बातों को अल्लाह ने इन दिनों में हराम करार दिया था उनसे बचते रहे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता बनी इसराइल अपनी आदत के मुताबिक नाफरमानी वाली रविश पर आ गए और अल्लाह के अहकामात की खिलाफ वर्जी करने लगे। शुरू में ये खिलाफ वर्जी इंफरादी तौर पर और खुफिया तौर पर हुई, मगर फिर रफ्ता रफ्ता इज्तमाई शक्ल इख्तियार कर गई। समंदर के किनारे रहने की वजह से मछली पकड़ना उनका पेशा भी था और महबूब मशगला भी। अल्लाह ताला ने उन्हें मछली से ही आजमाया। हफ्ते के 6 दिनों में मछली गहरे पानी में रहती थी और हफ्ते के दिन मछली साहिल समंदर पर आती और समंदर की सतह के ऊपर छलांगे मारती हुई नजर आती थी। और उस जमाने में अभी उनके पास ऐसे जहाज और ऐसे आलात वगैरह भी ना थे कि वो गहरे पानी में जाकर मछली पकड़ सके। आखिर उन्होंने अल्लाह की शरीयत का मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। वो हफ्ते के रोज साहिल पर जाकर गड्ढे खोदते और नालियों के जरिए उनको समंदर से मिला देते। इस तरह समंदर का पानी जब नालियों के जरिए गड्ढों में आता तो 7 मछलियां भी आ जाती
اور اللہ کی آزمائش کی وجہ سے ان مچھلیوں کی تعداد بھی زیادہ تھی، اور مچھلیوں کے گڑھوں میں آنے کے بعد وہ ان نالیوں کو بند کر دیتے اور اگلے دن یعنی اتوار کو جا کر ان قید کی ہوئی مچھلیوں کو آسانی سے پکڑ لیتے، یعنی عملی طور پر وہ ہفتے کے دن ہی مچھلیوں کو قابو کر لیتے اور یہ کہتے کہ ہم ہفتے کے دن مچھلیوں کو ہاتھ نہیں لگاتے۔ اس طرح انہوں نے اللہ کے حکم کو مذاق بنا لیا۔ سورۃ نساء کی آیت نمبر 154 کے مطابق اللہ نے فرمایا کہ ہم نے ان سے کہا تھا کہ ہفتے کے دن میں حد سے تجاوز نہ کرنا، اور ہم نے ان سے مضبوط عہد لیا تھا۔ حکم کی اصل روح تو یہ تھی کہ 6 دن دنیا کے کام کریں گے اور 7واں دن اللہ کی عبادت کے لیے مخصوص رکھیں گے، اور انہوں نے یہ 7واں دن یعنی ہفتے کا دن بھی گھڑے کھودنے، نالیوں کے ذریعے پانی گھڑوں میں ڈالنے اور نالیوں کو بند کرنے میں صرف کرنا شروع کر دیا۔ اس بستی میں لوگ اس معاملے میں 3 گروہوں میں تقسیم ہو گئے۔ ایک گروہ تو وہ تھا جو براہ راست اس مجرمانہ فعل میں مبتلا تھا، جبکہ دوسرے گروہ میں وہ لوگ شامل تھے جو اس گناہ میں ملوث تو نہ تھے مگر گناہ کرنے والوں کو منع بھی نہیں کرتے تھے، اور اس معاملے میں یہ لوگ خاموش اور غیر جانبدار تھے۔ اور تیسرا گروہ ان لوگوں پر مشتمل تھا جو گناہ سے بھی بچتے رہے اور پہلے گروہ کے لوگوں کو ان حرکتوں سے منع بھی کرتے رہے اور باقاعدہ نہیں انل منکر کا فریضہ سر انجام دیتے رہے۔ اور جب غیر جانبدار رہنے والے لوگ نہیں انل منکر کا فریضہ سر انجام دینے والوں کو کہتے کہ یہ اللہ کے نافرمان لوگ ہیں، یہ تباہی سے دوچار ہونے والے ہیں، انہیں سمجھانے اور نصیحت کرنے کا کیا فائدہ، تو تیسرے گروہ کے لوگ جواب دیتے کہ اس طرح ہم اللہ کے سامنے عذر پیش کر سکیں گے کہ اے پروردگار، ہم نے آخری وقت تک ان نافرمان لوگوں کو ان کی غلط حرکتوں سے باز رہنے کی ہدایت کی۔ ہم نہ صرف خود اس گناہ سے بچتے رہے بلکہ ان ظالموں کو بھی خبردار کرتے رہے کہ وہ اللہ کے قانون کے سلسلے میں حد سے تجاوز نہ کریں اور شاید کہ وہ تقوی اختیار کر لیں، یعنی ہو سکتا ہے ہمارے سمجھانے سے کسی کے دل میں اللہ سے ڈرنے کا جذبہ پیدا ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 163 سے 167 تک پوری تفصیل کے ساتھ یہ واقعہ بیان کیا ہے۔ ارشاد ربانی ہے، اور ان سے ذرا پوچھئے اس بستی کے بارے میں جو ساحل سمندر پر تھی، جب وہ سبت کے قانون میں تجاوز کرنے لگے، جبکہ ان کے پاس مچھلیاں ہفتے کے دن چھلانگیں لگاتی ہوئی آتی تھیں اور جس روز ہفتہ نہ ہوتا تھا نہ آتی تھی۔ اس طرح ہم انہیں آزماتے تھے اس وجہ سے کہ وہ نافرمانی کرتے تھے۔ اور جب کہا ایک گروہ نے ان میں سے کہ کیوں نصیحت کر رہے ہو ان کو جنہیں یا تو اللہ ہلاک کرنے والا ہے یا پھر انہیں سخت عذاب دینے والا ہے، انہوں نے کہا کہ تمہارے رب کے ہاں معذرت پیش کرنے کے لیے اور شاید کہ وہ تقوی اختیار کر لیں۔ پس جب انہوں نے نظر انداز کر دیا اس نصیحت کو جو انہیں کی جا رہی تھی، تو ہم نے بچا لیا ان کو جو برائی سے روکتے تھے، اور پکڑ لیا ہم نے ان کو جو ظلم کرتے تھے ایک بہت ہی برے عذاب میں ان کی نافرمانی کی وجہ سے۔ اور جب وہ لوگ حد سے بڑھ گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ ہو جاؤ بندر ذلیل۔ پھر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے اس نافرمان گروہ کو یہ سزا دی کہ انہیں کہا کہ بندر بن جاؤ، اور وہ انسانی شرف سے محروم ہو کر ذلیل و خوار حیوانوں میں تبدیل ہو گئے، اور انہیں برائی سے منع کرنے والی جماعت نے ان سے رابطہ ختم کر دیا۔ جب گناہ کاروں پر اللہ کا عذاب نازل ہوا تو کئی گھنٹوں تک صالح لوگوں کو ان کی خبر نہ ملی۔ جب کافی وقت گزر گیا اور انہیں کسی کی حرکت یا آواز سنائی نہ دی تو وہ اس معاملے کی تحقیق کے لیے گھروں سے نکل کر اس بستی کی طرف گئے تو دیکھا وہاں انسانوں کی جگہ بندر اور خنزیر نظر آئے، جو اپنے عزیزوں کو دیکھ کر پہچاننے لگے اور رونے لگے۔ صالح جماعت نے ان سے کہا کہ ہم تمہیں عذاب الہی سے ڈراتے تھے، کاش تم ہماری بات مان لیتے۔ قرآن حکیم میں اس تیسرے گروہ کے بارے میں جو اس معاملے میں بالکل غیر جانبدار اور خاموش رہے کوئی ذکر نہیں کیا گیا۔ حضرت اکرمہ جو جلیل القدر تابعی ہیں فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضرت عبداللہ ابن عباس کی خدمت میں حاضر ہوا، دیکھا کہ ان کے سامنے قرآن مجید کھلا رکھا ہے اور وہ مسلسل آنسو بہا رہے ہیں۔ میں نے وجہ پوچھی، حضرت عبداللہ ابن عباس نے سورۃ الاعراف میں اصحاب سبت کے حوالے سے بتایا کہ اللہ نے اس واقعے میں 2 جماعتوں کے ذکر فرمایا ہے، ایک گناہ گاروں کی جماعت جو مسخ اور ہلاک کر دی گئی، اور نہیں انل منکر کرنے والی جماعت کہ اس نے نجات پائی، لیکن جو جماعت خاموش تھی اس کا ذکر نہیں کیا گیا۔ میرے دل میں ان کے متعلق خدشات آتے ہیں کہ میں بیان نہیں کر سکتا، یعنی برائی کا مقابلہ نہ کرنے کی وجہ سے کیا ان پر بھی عذاب آیا تھا؟ حضرت اکرمہ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ آپ پریشان نہ ہوں، بلا شبہ تیسری جماعت بھی نجات پانے والوں میں تھی، اور بعض مفسرین کا خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر کرنا بھی گوارا نہ کیا۔ ہفتے کے دن کی نافرمانی کرنے والے یہ لوگ بندر بننے کے بعد 3 دن کے اندر اندر بغیر کچھ کھائے پیے مر گئے۔ کچھ علماء کرام کا خیال ہے کہ قرآن کی روح سے امر بالمعروف اور نہیں انل منکر کا فریضہ انجام نہ دینا بذات خود بہت بڑا جرم ہے،